दूसरे मुल्क भी पाकिस्तान और सऊदी अरब जैसा दिफाई मुआहदा चाहते हैं। इस बारे मजीद कुछ कहना अभी कबल वक्त है। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार की लंदन में गुफ्तगू, कहा कि पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान मुआहदा तारीखी है। मुआहदे से दोनों ममालिक बहुत खुश हैं। सऊदी अरब ने हर मुश्किल वक्त में पाकिस्तान का साथ दिया है। सऊदी अरब से मुआहदा एक रात में नहीं तय पाया, इसमें कई माह लगे। हर मुसलमान हरमैन शरीफैन की हिफाजत के लिए कुर्बान होने को तैयार है। उधर मिस्र की पाकिस्तान को सऊदी अरब से दिफाई मुआहदे पर मुबारकबाद। वज़ीर ख़ारजा इसहाक डार से मिस्री हमनसब ने टेलीफोनिक राबिता किया और मुबारकबाद दी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के मुशीर राना सनाउल्लाह कहते हैं, पाक सऊदी दिफाई मुआहदा अपनी मिसाल आप है। एक मुल्क एटमी क़ुव्वत, दूसरा मुआशी तौर पर मजबूत तरीन है। उधर जेल से बैठ के रोज इतनी बड़ी ट्वीट दाग देता है, जिसमें वो कभी अस्करी क़यादत का नाम लेता है, कभी मेरा नाम लेता है, और वो समझ रहा है कि पता नहीं उसकी ट्वीट से पाकिस्तान में क्या हलचल मच जाएगी। वो दिमाग से ये खलल जाता नहीं है ना। वो अंदर बैठा है अडयाला में, उसको ये नहीं पता कि बाहर दुनिया बदल चुकी है। उसको नहीं पता कि पाकिस्तान में अब वो एक किस्सा पारीना है। वज़ीर आला पंजाब ने बानी पीचाई को माजी का किस्सा करार दे दिया। सरगोधा में इलेक्ट्रिक बसेस की इफ्तिताही तकरीब से खिताब में मरीम नवाज ने कहा कि वो जेल से बैठकर रोज सोशल मीडिया पर बयान दाग देता है। अडयाला में बैठे शख्स को नहीं पता कि बाहर दुनिया बदल चुकी है। अब वो शख्स किस्सा पारीना बन चुका है। पाकिस्तान और अवाम तरक्की के सफर में आगे बढ़ चुके। एक वज़ीर आज़म वो था जिसे जहाज से उतारा गया। शहबाज शरीफ के जहाज को सऊदी तैयारों ने सलामी दी। वज़ीर आला पंजाब ने दिफाई मुआहदे को बड़ी सिफारती कामयाबी करार दिया। कहा कि पाक सऊदी दिफाई मुआहदा बहुत बड़ा कारनामा है। हरमैन शरीफान की पासबानी का शर्फ पाकिस्तान को मिला है। मजीद कहा 2 हफ्तों में सैलाब मुतासरीन को इमदादी चेक मिलना शुरू हो जाएंगे। बिलावल भुट्टो को कराची के लिए शहबाज स्पीड से उम्मीद। कराची में पानी के मंसूबे का इफ्तिताह करने के बाद मीडिया से गुफ्तगू में चेयरमैन पीपल्स पार्टी ने कहा कि वज़ीर आज़म की कराची की तरफ बार बार तवज्जो मबसूल करवाई है। शहबाज शरीफ को उनके वादे बार बार याद दिलाते रहेंगे। बिलावल भुट्टो ने मजीद कहा कि वज़ीर आला से उनकी तब्दीली की बातों में सच्चाई नहीं, कराची में पानी का मसला हल करने पर तवज्जो है। कुदरती आफत पर सियासत नहीं करनी चाहिए। सैलाब मुतासरीन को बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के जरिए इमदाद मिलनी चाहिए। पाक सऊदी दिफाई मुआहिदे पर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और उनकी टीम को मुबारकबाद। पंजाब में सैलाब के बाद मसाइल की अंबार, मुतासरीन के घर बार तबाह हो गए, फसलें बर्बाद हो गई, जमा पूंजी और माल मवेशी सैलाबी रेले बहा ले गए। सीनियर वजीर पंजाब मरीम औरंगजेब का मुजफ्फरगढ़ के सैलाबजदा इलाकों का दौरा, खुश्क राशन, साफ पानी और दीगर इमदादी सामान तकसीम कराया। बिट मुलावाली और अजमतपुर में फ्लड रिलीफ टेंट सिटी मुकम्मल। चेयरमैन सेनेट यूसुफ रजा गिलानी का जलालपुर पीरवाला का दौरा, M5 मोटरवे के मुतासरा हिस्से का मुआयना किया और ब्रीफिंग ली। मीडिया से गुफ्तगू में चेयरमैन सेनेट ने कहा कि मुल्तान, मुजफ्फरगढ़ और बहावलपुर के इलाके सैलाब से ज़्यादा मुतासर हुए। मुतासरीन के लिए मजीद खैमों और बुनियादी चीज़ों की फ्राहमी यकीनी बनाई जा रही है। दूसरी तरफ दरिया सिंध में सैलाबी पानी तेज़ी से कम होने लगा। सखर और गुड्डू बैराज पर पानी का बहाव 5 लाख क्यूसिक से कम हो गया। घर की हालत देखी है तो ये दीवारें हमारी जो हैं गिर चुकी हैं। घर के अंदर तकरीबन मिट्टी बहुत काफ़ी अंदर दाखिल हो चुकी है। सैलाब ने सूरत हाल ऐसी कर दी है कि अभी इधर रहना बहुत मुश्किल हो गया है। पहले दिन से लेके अब तक ये फसलें देखो मुकम्मल तौर पे तबाह हो चुकी हैं। हमारे घर जाके देखो ज़मीन नज़र आएगी, घर नज़र नहीं आएंगे। पूरा हफ्ता ये हो चुका है, हमें मुकम्मल तौर पर कोई इमदाद नहीं मिली। हमारे घर सब कुछ ख़त्म हो चुके हैं, फसलें भी ख़त्म हो चुकी हैं। मॉनसून मुकम्मल ख़त्म हो गया। पंजाब के तमाम दरिया मामूल के मुताबिक बह रहे हैं। डायरेक्टर जनरल PDMA पंजाब इरफान अली काठिया की प्रेस ब्रीफिंग, कहा कि चनाब में मुराला से पंजनत तक कोई पीक नहीं। जसड़ से सधनाई तक पानी की नॉर्मल सतह पर आ चुका है। सतलुज पर थोड़ा बहाव ज़्यादा है। M5 मोटरवे 22 किलोमीटर का एरिया पानी की वजह से बंद है। जलालपुर से लोधरा रोड पर ट्रैफिक बंद है। सैलाब से जिन बंदों को नुकसान पहुंचा उन्हें दुरुस्त कर रहे हैं। सैलाब की वजह से अब तक 123 अमवात हुई हैं।
چند گھنٹوں کی بارش سے گجرات ایک بار پھر ڈوب گیا. موسلادھار بارش سے شہری علاقے زیراب. ڈپٹی کمشنر ہاؤس, ڈی سی کمپلیکس, ڈسٹرکٹ جیل, جی پی او میں پانی جمع ہو گیا. کھاریاں, لالا موسا, جلال پور جٹا, کنجا اور منگوال میں بھی بارش. سرگودا میں بھی موسلادھار بارش سے جل تھل ایک ہو گیا. نشیبی علاقے زیراب آ گئے. گلی محلے تالاب بن گئے. فیصل آباد میں بھی ابر کرم کھل کر برسا. جھنگ روڈ, شاداب پلی, لیاقت آباد, گلفشاں کالونی, ججوالا میں خوب بارش ہوئی ہے. جی ایچ کیو حملہ کیس میں بانی پی ٹی آئی کی ویڈیو لنک سے پیشی. دوران سماعت انسداد دہشت گردی عدالت راولپنڈی نے بانی پی ٹی آئی کو سیاسی گفتگو سے منع کر دیا. بانی پی ٹی آئی کا کیس کی ویڈیو لنک کے ذریعے عدالتی کارروائی کا بائیکاٹ. بانی پی ٹی آئی کی ہدایت پر ان کے وکلا بھی عدالت سے چلے گئے. کہا کہ بانی کا حکم ہے, ہم اس عدالتی کارروائی کا حصہ نہیں بنیں گے. عدالت نے وکلا کے جانے کے بعد استغاثہ کے 2 گواہان کی شہادت قلم بند کر لی. بانی پی ٹی آئی کو ذاتی حیثیت میں پیش کرنے کی درخواست خارج. جی ایچ کیو حملہ کیس کی مزید سماعت 23 ستمبر تک ملتوی. جسٹس طارق محمود جہانگیری نے کام سے روکے جانے کا فیصلہ چیلنج کر دیا. سپریم کورٹ میں ہائی کورٹ کے فیصلے کے خلاف اپیل دائر. جسٹس طارق محمود جہانگیری نے موقف اختیار کیا کہ جج کو فرائض کی انجام دہی سے نہیں روکا جا سکتا. ہائی کورٹ کا متنازع حکم معطل کیا جائے. اسلام آباد ہائی کورٹ کے 5 ججز نے چیف جسٹس کے اختیارات و اقدامات بھی چیلنج کر دیے. جسٹس طارق محمود, جسٹس محسن اختر کیانی, جسٹس بابر ستار, جسٹس سمن رفت اور جسٹس اعجاز اسحاق کی انفرادی اپیلیں دائر. موقف اختیار کیا کہ چیف جسٹس اپنی منشا کے مطابق دستیاب ججز کو روسٹر سے الگ نہیں کر سکتے, نہ ہی عدالتی فرائض کی انجام دہی سے روک سکتے ہیں. حامد خان سینٹ کی قائمہ کمیٹی کی رکنیت سے مستعفی. اپنا استعفیٰ سینٹ سیکریٹریٹ میں جمع کروا دیا. حامد خان کا کہنا ہے کہ بانی پی ٹی آئی کی ہدایت پر کمیٹیوں سے استعفیٰ دیا. ادھر سینیٹر عرفان صدیقی نے ایکس پر پیغام لکھا کہ ایسا لگ رہا ہے مایوسی میں پی ٹی آئی پارلیمنٹ سے استعفیٰ دے گی. کچھ جج صاحبان بھی عدلیہ سے مستعفی ہوں گے. ہدف کیا ہے؟ آگے بڑھتے پاکستان کو پھر کسی بڑے بحران میں دھکیلنا. قائمہ کمیٹیاں پارلیمنٹ کی روح ہیں. پی ٹی آئی کو قائمہ کمیٹیوں میں کردار ادا کرنا چاہیے. بگرام ایئر بیس واپس لینے کا امریکی صدر کا بیان مسترد. افغان عبوری حکومت کا کہنا ہے تاریخ گواہ ہے افغانستان نے اپنی سرزمین پر کبھی بیرونی افواج کو تسلیم نہیں کیا. افغان وزارت خارجہ کے اہلکار ذاکر جلالی کا کہنا ہے امریکہ سے افغانستان میں فوجی موجودگی کے بغیر سیاسی تعلقات قائم کر سکتے ہیں. اس سے پہلے امریکی صدر نے برطانوی وزیر اعظم کے ساتھ مشترکہ نیوز کانفرنس میں کہا تھا کہ امریکہ افغانستان میں موجود بگرام ایئر بیس کو دوبارہ اپنے کنٹرول میں لینا چاہتا ہے کیونکہ امریکہ کو چین کے نزدیک واقع اس فوجی اڈے کی ضرورت ہے. بگرام ایئر بیس چین کی نیوکلیئر سائٹس کے قریب ہے. دوسری طرف امریکی صدر کے بیان پر چین کا رد عمل بھی سامنے آ گیا. ترجمان چینی وزارت خارجہ کا کہنا ہے چین افغانستان کی خود مختاری اور علاقائی سالمیت کا احترام کرتا ہے. خطے میں امن و استحکام کے لیے افغان حکومت سے تعاون جاری رکھیں گے. ترکی اور مصر کا 13 سال بعد مشترکہ فوجی مشقیں کرنے کا اعلان. 22 ستمبر سے دونوں ممالک کی فضائی اور بحری مشقوں کا آغاز ہوگا. 2013 میں دونوں ممالک کے تعلقات کشیدہ ہو گئے تھے. غزہ کی جنگ اور بحیرہ احمر کی سیکیورٹی جیسے عوامل نے دونوں ممالک کو ایک دوسرے کے قریب کر دیا.